जिंदाबाद जिंदाबाद। बात सुन लें, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। कहाँ बहुत दिनों के बाद तो लॉकडाउन में इतनी बड़ी भीड़ देखी है, ख्वाब जैसा, लेकिन इतने बड़े बड़े उलमा बैठे हुए हैं। ठीक है, ये सखावत लोग करते हैं ना, वो पैसे देते हैं। मालूम है मेरी बहन बेटियां बैठी हुई हैं, रिकॉर्ड करें नौशाद भाई बात को। कुछ लोग तो रात भर बैठे बैठे वो 10-20 रुपए की नोट को जेब से निकालते हैं, फिर वापस डाल देते हैं, फिर निकालते हैं, फिर वापस डाल देते हैं। सुबह सुबह को वो 2 टुकड़ों में बदल जाती है। मैं बताता हूँ एक बात आपको, सुने आप। एक लड़की थी, उसकी शादी हुई और शादी के बाद तलाक की नौबत आ गई। तलाक की नौबत क्या आई, तकमील तक पहुंच गया मामला। उसने दूसरी शादी की। शादी के बाद रमजान का महीना आया, फिर ईद की पाकीज़ा साथ में आई। जब ईद का दिन आया तो उसके शौहर ने एक फकीर की आवाज सुनी। उसके शौहर ने एक फकीर की आवाज सुनी। दरवाजे पर ईद के दिन एक फकीर दस्तक दे रहा था, है कोई जो अल्लाह के नाम पर इस गरीब साइल को कुछ अता कर दे, है कोई जो अल्लाह के रसूल के नाम पर मुझे कुछ पैसे दे दे, है कोई जो मेरी सवालों की झोली को, कशकोल को अपनी मोहब्बतों के जवाबात के सिक्के से भर दे। उस शौहर ने कहा अपनी उस बीवी से जिसकी दोबारा शादी हुई थी, उसने कहा कि जाकर के इस फकीर को ईद का दिन सवैयां दे दो, इसे मिठाई दे दो, इसने अल्लाह का नाम लेके मेरे घर में बरकतों के नज़ूल का सबब बनाया, जाके इसे कुछ दे दो। लड़की कहती है जब मैं बाहर गई, मेरे हाथ में पैसे भी थे, मेरे हाथ में मिठाई भी थी, सवई की टोकरे भी थे और डिब्बे में। जब मैं गई तो चीख मार के गिर पड़ी, वो लड़की गिर पड़ी। उसके शौहर ने आवाज सुनी तो फकीर भाग गया था और लड़की जमीन पर बेहोश पड़ी थी। पानी के छींटे मार के उसे होश में लाया और फिर उसे सहारे से घर के अंदर लाया। उसने कहा मेरी बीवी, ईद का दिन है, क्या बात थी? उस फकीर को तुमने ये मिठाई सवैयां पैसे देने के लिए गई थी तो तुम तड़प के क्यों गिर पड़ी जमीन पर, क्या बात थी? अब सुनिए आप, कोई जरूरी नहीं कि हंगामा ही हो जाए। कभी कभी दिल की बात सिर्फ दिल सुना करता है। क्या बात? हम पूरी कायनात से क्या मतलब है? सुनिए आप, कहते हैं कि तू वहां जाके साहिल के पास गई थी, तेरी चीख की आवाज आई, तू बेहोश हो गई, वजह क्या है? लड़की रोने लगी। उसने कहा मेरे शौहर, आपको मालूम है कि मेरी इससे पहले एक शादी हुई थी? कहा हाँ मालूम है। कहा आपको शायद ये मालूम है कि मेरा वो जो शौहर था वो बहुत पैसे वाला था, बहुत पैसे वाला था। ठीक है, वो बहुत पैसे वाला मेरा शौहर था, उसके साथ में रहती थी, बहुत ही नाजो नियम में रहती थी। बोले फिर क्या हुआ? बोले अचानक एक दिन ऐसे ही ईद का दिन था, ऐसे ईद का दिन था, एक फकीर ने दरवाजे पर दस्तक दी, कहा है कोई अल्लाह के नाम पर कुछ दे दे। वो जो मेरा पहला वाला शौहर था उसने आस्तीन से तोड़ दिया और गुस्से में आके बाहर निकल के उस फकीर को कई तमाचे मारे। कहा जालिम, तुझे शर्म नहीं आती? पूरे रमजान तुमने भीख मांगी, ईद के दिन तो कम से कम सुकून से सोने दे, सुकून से हमें खुशियां शेयर करने दे। जालिम कहीं की खुशियों की दीवारों में दरारें पैदा करता, शर्म नहीं आती? बाहर निकल, जबा कर दूंगा। उस गरीब फकीर को बहुत मारा, वो जख्मी मेरे दरवाजे से चला गया। कहा फिर? तो लड़की कहती है कि ऐ मेरे शौहर, वो जो मेरा पहला वाला शौहर था, उसी ईद के दिन से जब से उसने गरीब को तकलीफ पहुंचाई है, उसका कारोबार आहिस्ता आहिस्ता उजड़ने लगा। फिर ज़कात देने वाला रोड पर आ गया, कारोबार उजड़ गया, पूरा उसका सिस्टम बिगड़ गया। बोले फिर? बोले वो नशे का आदी हो गया। बोले फिर क्या हुआ? तो फिर मुझे मारता पीटता था, तो मैंने अपने बाप से शिकायत की, तो मेरे बाप ने तलाक का ऑप्शन रखा, फिर तलाक ले लिया मैंने। बोले ठीक है भाई, इस वाक़े से उस फकीर का क्या ताल्लुक? लड़की कहती आज फिर तुम्हारी साथ मेरी जब शादी हुई, इसके बाद आज जब ईद का दिन आया तो दरवाजे पर जब दस्तक आई तो मैं गई, तुम्हारे कहने पर सवैयां मिठाई पैसे लेकर के। मेरी चीख इसलिए निकली कि वो जो मेरा पहला वाला शौहर था वही मेरे सामने भीख मांग रहा। बोलना नहीं मेरी बात, ठीक है, सुन लें आप। उसने कहा डॉक्टर साहब बैठ जाए, बहुत बहुत शुक्रिया। सुने आप, उसने कहा कि तुम्हें पता नहीं है, वो मेरा वही पहला वाला शौहर था जो मेरे सामने कटोरा लेके भीख मांग रहा था। आवाज मेरी पहुंची? आवाज पहुंची? इतना बता देगा, ठीक है। सुने आप, कहानी का टर्निंग पॉइंट देखें आप। वो कहती है कि मेरा वही शौहर था, जब मैं उसे देखी तो तड़प गई, अपने माजी के उन बिखरे हुए दिनों को याद करके चीख मार के बेहोश हो गई। आज जो नोटों की गड्डियों पे सोने वाला शख्स मेरे सामने कटोरा लेके मेरे सामने भीख मांग रहा था, उसे देखा, चीख मार के गिर पड़ी और बेहोश हो गई। तुमने मुझे पानी के छींटे मारे, अंदर लेके आए, तुमने मेरी दास्तान सुन ली,
اتنا سن کے اس کا جو دوسرا شوہر تھا وہ رونے لگا، اس وقت جس کے نکاح میں وہ تھی. تو عورت کہتی ہے کہ اے میرے دوسرے شوہر آپ کیوں رو رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ وہ تیرا پہلا والا شوہر تھا جس نے اس فقیر کو مارا ہے، میں وہ ہوں جو فقیر بن کے تیرے دروازے پر عید کے لیے آیا. میری بات سمجھ رہے نا؟ ہاں کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے. ہاں ہم اگر فقیر بننا چاہتے ہیں تو بزرگوں کے بنے، کیا بات ہے، فقیروں کے بنے، درویشوں کے بنے. ایک شعر سنیں آپ، ٹھیک ہے؟ مولا علی کے در سے ملے گا ملا بھی ہے، ایسا نہ کیسے ہوگا جب ایسا ہوگا بھی. مولا علی کی بات ہے. کوئی ایک آدمی کہہ دے یا علی، بس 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 بس، ٹھیک ہے؟ اپنی طاقت کو رکھیں سنبھال کر کے. سنیں، مولا علی کے در سے ملے گا ملا بھی ہے. مولا علی کے در سے اگر کہوں تو شعر پڑھ دوں. مولا علی یاد آئے، ٹھیک ہے؟ سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات. آواز پہنچی؟ علی کے نام پر ہاتھوں کو اٹھا کے آپ بول دیں یا علی، پھر سے بولیں یا علی. ہمیں آپ کو تو بغیر کہے بولنا چاہیے کیونکہ یہ حسینی کمیٹی ہے ماشاءاللہ. تقریباً دنیا کے 200 ملکوں کے لوگ اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں. آن لائن یہ پروگرام چل رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. آپ قید ہیں، آپ عمر قید ہو گئے، ہم یہ بچ نہیں سکتے. اب آپ کی آواز پہنچے کسی ٹاپو کسی جزیرے پر پہنچے، شاید کوئی حضور کا عاشق آپ کی آواز سن کے تڑپنا چاہتا ہوں. سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات. آپ کوئی حتمی فیصلہ نہ لیں اس مصرے کو سن کر کے. سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات. آپ خاموش. سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات، چوتھے بڑے مشیر ہیں مولائے کائنات. سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات اور چوتھے بڑے مشیر ہیں مولائے کائنات. ایسے تو بادشاہ بھی دیکھے نہیں گئے جیسے تیرے فقیر ہیں مولائے کائنات. ایسے تو بادشاہ بھی دیکھے، سبحان اللہ، ایسے تو بادشاہ بھی. ذرا پھر سے کہتے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کے یا علی. کس کی بات ہو رہی ہے؟ مولا علی کی. کس کی بات ہو رہی ہے؟ مولا علی کی. ذرا پھر سے بولے یا علی. ہاتھوں کو اٹھا کے، ہاتھوں کو اٹھا کے آپ کی آواز آنی چاہیے. نعرے حیدری، نعرے حیدری. یہ مولا علی ہے. مولا علی کے در سے ملے گا ملا بھی ہے. ہاں کس کا نام لیا جا رہا ہے؟ روم. روم جسے اٹلی کہتے ہیں. وہاں سے کچھ لوگ آئے عمر فاروق اعظم کے دور میں. بولے اے عمر، میں نے سنا ہے کہ آپ مومنوں کے امیر. کہا سچ سنا ہے، کیا بات ہے؟ بولے کچھ مشکل سوال لے کے آیا ہوں. بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس گیا، جوابات نہیں ملے. فرماتے عمر یہاں کیوں آئے ہو؟ تو کہتے ہیں مشکل سوال کا جواب تمہارے پاس ہوگا. عمر فرماتے ہیں اگر سوال مشکل ہے تو بلاؤ مشکل کشا علی کو. اگر سوال مشکل ہے تو بلاؤ مشکل کشا. بولے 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 علی کو. سب سے بڑے وزیر ہیں مولائے کائنات، چوتھے بڑے مشیر ہیں مولائے کائنات. علی کی جب شان ہی ہے تو حسن حسین کی شان کیا ہو؟ چوتھے بڑے مشیر ہیں مولائے کائنات. ایسے تو بادشاہ بھی دیکھے نہیں گئے جیسے تیرے فقیر ہیں مولائے کائنات. بات آئی علی کی تو ان کے دونوں بیٹوں کی بات سن لیں. امام حسن حسین کی. اشعار کربلا میں پڑھنا چاہتا تھا لیکن بغداد نہ گیا تو آپ ہی سن لیجیے. جانے علی و فاطمہ میرے حسن حسین ہیں، جانے علی و فاطمہ میرے حسن حسین ہیں. آواز پہنچی؟ بتائیں گے آپ. نور نگاہ مصطفیٰ میرے حسن حسین ہیں، جانے علی و فاطمہ میرے حسن حسین ہیں اور نور نگاہ مصطفیٰ میرے حسن حسین ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. ارے نہیں بہت آپ بے تکموں کو چوموں. ایک شیئر پڑھتا ہوں میں ڈاکٹر صاحب کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ سنیں آپ. میں سپاٹ زمین چاہتا ہوں، میں تیرتی ہوئی سماج چاہتا ہوں. جانے نگاہ فاطمہ میرے حسن حسین ہیں، نور نگاہ مصطفیٰ میرے حسن حسین ہیں. مجھ سے غموں نے جب کہا کون تجھے بچائے گا، میں نے بھی ہنس کے کہہ دیا میرے حسن. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک نعرہ لگائے محبت کے امام حسین کی. لگائے نعرہ، گھروں کے لگائے، گھروں کے نعرہ. ماشاء اللہ. یا علی یا علی. نور نگاہ مصطفیٰ میرے حسن حسین ہیں، جانے علی و فاطمہ میرے حسن حسین ہیں. مجھ سے غموں نے جب کہا کون تجھے بچائے گا، میں نے بھی ہنس کے کہہ دیا، میں نے بھی ہنس کے کہہ دیا میرے حسن حسین ہیں، میرے حسن حسین ہیں. اجازت بھائی خان ہمارے قریش تشریف لائے. ایک شعر پڑھتا ہوں ان کے لیے. بہت اچھا شعر سنتے ہیں. ایک شعر سنیں آپ.
सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है। क्या बात है सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। वो हुर की अजाने भी जगह पाई न जिसको शब्बीर की आवाज पे बेदार हुआ है। वो हुर की अजाने भी जगह पाई न जिसको शब्बीर की आवाज पे बेदार हुआ है। और शब्बीर का गम ऐसा समुंदर है कि जिसमें जो ठीक से डूबा है वही पार हुआ है। शब्बीर का गम ऐसा समुंदर है कि जिसमें जिंदाबाद।